नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला हम सब को खाना काबा दिखाए, मक्का मदीना की ज़ियारत नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये जा रहे हैं जी मेरे बच्चे माशाल्लाह उम्रा करने के लिए। तो आज मैंने आपके साथ नमाज की आदत डालने के लिए 5 टिप्स शेयर करनी है। ये मेरा टॉपिक है। तो मैंने कुछ लोग ऐसे होते हैं, ख़ास कर जवानी के ज़माने में, शायद मैं ख़ुद भी ऐसी थी कि नमाज की पाबंदी नहीं करती थी, बेशक मजहबी घराना हो जो भी हो, लेकिन इतनी एक्टिविटीज़ होती हैं ना, जैसे स्कूल में पढ़ना, कॉलेज में जाना, एक्टिविटीज़, होमवर्क और दुनिया के कामों में हम बहुत ज़्यादा बिज़ी होते हैं। तो इसके लिए हमने क्या करना है, किस तरह हमने अपने आप को नमाज का आदी बनाना है, ये मैं कुछ टिप्स हैं जो कि अपनी ज़िंदगी से ली हुई हैं, जिसकी वजह से मैं अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त की नमाज की और तहज्जुद की आदी हो गई हूँ। तो मेरे जो ऐसे जो बहन भाई हैं या ऐसे बच्चे हैं जिनको नमाज की आदत नहीं है और उनके लिए बहुत मुश्किल है, तो सबसे जो पहली टिप है वो ये है कि सबसे पहले वो छोटी नमाज शुरू करें, यानी असर की या फ़जर की। पहले तो कोशिश करें कि फ़जर की पढ़ें। अगर फ़जर के वक्त आजकल क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा सारी रात जागते हैं और सुबह के वक्त वो सो जाते हैं, ये शैतानी अमल होता है। अगर हम सारी रात जागते हैं तो फिर फ़जर भी पढ़ के हमें सोना चाहिए, और जब सूरज निकल जाए तो फिर सोना चाहिए ताकि ज़ोहर के तक आप जाग सको। तो क्या होता है कि सारी रात जाग जाग के फ़जर की जब अज़ान हो रही होती है तो वो बच्चे सोना शुरू करते हैं, जो कि बिल्कुल सरासर गलत है। चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों, कुछ ऐसे भी अडल्ट्स भी होते हैं, यंगस्टर भी होते हैं, ओल्डेस्ट भी होते हैं, सबका ये काम है। तो सबसे पहले आप छोटी नमाज, चाहे फ़जर है चाहे असर है, उसको शुरू करें। फिर उसके बाद ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता आपको जब एक नमाज़ पढ़ेंगे ना तो आपको आदत होगी, अगली जब अज़ान होगी तो आपका दिल करेगा कि मैं अगली भी नमाज़ पढ़ूँ। तो ये मेरी ज़िंदगी का निचोड़ है और मेरी ऑब्ज़र्वेशन भी है कि इस तरह नमाज की आपको आदत पड़ जाएगी और इंशाल्लाह आप नमाजी हो जाएंगे। तो नमाजी होना कोई बुरी बात नहीं है, ना तो आपको कोई मौलवी बन जाते हैं और ना ही कोई ऐसी बात होती है। बस ये होता है कि अल्लाह ताला ने जो हम पर 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं, कोशिश करनी चाहिए कि उन्हें हम अहसन तरीके से अदा करें। तो ये जो मैं आपको बताने लगी हूँ, फर्स्ट टिप है आसान से मुश्किल की तरफ जाना। क्योंकि देखें, आपके जब भी आप कुरान पाक भी पढ़ते हैं ना, तो उसमें भी देखें पहले सूरह अल-हम्द है, यानी सूरह फातिहा है, छोटी सी सूरत है। उसको पहले अल्लाह ताला ने, यानी कुरान को जब तरतीब दिया गया तो छोटी सूरत है। फिर उसके बाद देखें कि हम बड़ी सूरतों की तरफ जाते हैं और फिर आखिर में जाके फिर छोटी सूरतें हैं। तो जो हिफ्ज़ करते हैं कुरान पाक, पहले उन्हें छोटी सूरतें याद कराई जाती हैं, फिर उसके बाद बड़ी सूरतों की तरफ लाया जाता है। तो इसी तरह मैं आपको ये टिप्स बता रही हूँ कि पहले आपने क्या करना है, छोटी नमाज की तरफ जाना है। जो भी छोटी नमाज आपको पसंद है, अगर आप अर्ली उठते हैं, अर्ली राइज़र हैं, तो आप फ़जर की नमाज़ कभी भी ना छोड़ें। और अगर आप फ़जर को नहीं उठते, कोशिश करें, लेकिन अगर नहीं उठते तो असर का टाइम जो होता है वो आपके पास फ्री होता होगा, तो उसमें आप नमाज़ पढ़ लें। पहला हो गया इजी टू डिफ़िकल्ट, यानी आसान से मुश्किल की तरफ जाना। और दूसरी जो टिप है वो ये है कि कोशिश करें कि अपने आप को बावज़ू रखें। जो मैं हमेशा कहती हूँ कि आप अपने आप को हमेशा बावज़ू रखें, और जब बावज़ू रखेंगे तो ऑटोमेटिकली अज़ान की आवाज़ जब आपके कान में जाएगी तो आप सारे काम छोड़ के नमाज जब पढ़ेंगे, आप कितने भी बिज़ी हों, कितना भी बर्डन हो, आप बेतालीम का हो, चाहे काम का हो, चाहे वर्कलोड कितना भी हो, तो आप या घर के कामों का, अल्लाह ताला ने ये हमारे लिए एक ब्रेक बनाई है कि हम जब बहुत बिज़ी होते हैं तो ज़ोहर की अज़ान हो रही होती है तो फिर हम क्या करते हैं, ज़ोहर की नमाज़ पढ़ते हैं। इसी तरह ज़ोहर के बाद अगर हम बहुत बिज़ी हैं तो असर की अज़ान हो जाती है, वो हमें एक ब्रेक मिल जाती है। जब हम वज़ू करते हैं, अपना मुंह हाथ धोते हैं, आप बिल्कुल फ़्रेश हो जाते हो। वज़ू बाकायदा जब किया जाता है तो आपकी पूरी बॉडी फ़्रेश हो जाती है। तो उससे क्या होता है कि आपकी थकावट जो होती है वो दूर हो जाती है और आप बहुत अपने आप को फ़्रेश फील करते हो। ये हो गई 2 टिप्स। और तीसरी जो टिप है वो ये है कि आप हर वक्त ज़िक्र करते हैं अल्लाह पाक का, और इस्तग़फ़ार करें। इस्तग़फ़ार आपने कितनी दफ़ा करनी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से ये चीज़ सामने आई है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एटलीस्ट 70 मरतबा इस्तग़फ़ार करते थे। हालांकि उन्हें ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी वो देखें कि जिनके लिए अल्लाह ताला ने 2 जहां बनाए, उन्होंने भी इस्तग़फ़ार को नहीं छोड़ा और वो 70 मरतबा डेली इस्तग़फ़ार करते थे।
تو جب آپ استغفار کریں گے تو آپ سوچیں گے کہ میں اپنے رب سے کتنا ڈر رہا ہوں، تو میں نماز کیوں نہ ادا کروں، جس نے مجھے پیدا کیا ہے، جس مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، تو میں وہ مقصد کیوں نہ بجا لاؤں۔ تو پھر آپ ضرور نماز کے عادی ہو جائیں گے۔ تیسرا ہو گیا استغفار کرنا اور ذکر کرنا۔ ذکر میں آپ کوئی سا بھی اللہ لے لیں، لا الہ الا اللہ لے لیں، افضل الذکر لا الہ الا اللہ، اور بہترین جو توبہ ہے وہ کیا ہے، استغفر اللہ۔ تو یہ دو چیزیں جو ہیں جب آپ کریں گے، اپنا لیں گے، تو یہ جی دیکھیں ایئرپورٹ پہنچ گئے ہم لوگ، تو ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی جا رہی ہوں اچھی باتیں۔ تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے استغفار لازمی پڑھنی ہے، اور استغفار جب آپ پڑھیں گے تو اللہ کا خوف آپ کے دل میں ہوگا، اللہ کی محبت آپ کے دل میں جاگے گی۔ کلمہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں گے تو اللہ پاک آپ کو اپنے قریب کر لے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس چیز کی ضرور آپ کو اللہ تعالیٰ اس چیز کی جزا دے گا، اور آپ نماز کے عادی ہو جائیں گے۔ اور نماز آپ کو بے حیائی سے روکتی ہے۔ کھلا کھلا لغو گفتگو کرنا، بری بھلی باتیں کرنا، دوسروں کا دل دکھانا، غیبت کرنا، چغل خوری کرنا، یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ آپ چھوڑ دیں گے، اور کیا ہوگا کہ آپ کے دل میں اللہ کی محبت جاگے گی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے قریب کرے گا، اور 5 وقت آپ اللہ کے حضور حاضر ہوں گے۔ لازمی بات ہے کہ جب آپ جھوٹی بات نہیں کریں گے، وعدہ خلافی نہیں کریں گے، یہ ساری چیزیں ایک دم سے نہیں آئیں گی، لیکن آپ گریجولی چھوڑیں۔ سب سے مین جو چیز ہے نا، جھوٹ بولنا ہے۔ اگر آپ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں گے تو اللہ پاک آپ کو ہمت دے گا، تو آپ سارے کام چھوڑ دیں گے۔ چھوٹی بکس میں آپ نے پڑھا ہوگا، چھوٹی کلاسز میں، کہ جو جھوٹ ہے نا وہ تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ تو جو بندہ جھوٹ بولتا ہے وہ کوئی بڑی سے بڑی بات بھی کر جاتا ہے، بڑے سے بڑا غلط کام بھی کر جاتا ہے۔ جھوٹی قسم کھانا، جھوٹی قسم جو ہوتی ہے وہ آپ کو، آپ کے رزق کو کم کرتی ہے، آپ کی یعنی آپ کو وہ بالکل غربت کے آخری درجے پہ لے آتی ہے جو جھوٹی قسم کھاتے ہیں۔ تو اس میں دیکھیں یہ بھی ہے کہ اگر آپ جھوٹی قسم کھاتے ہیں تو اس کا آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، آپ نے اس کا قسم جو آپ نے توڑی ہے یا جھوٹی قسم کھائی ہے، جب تک آپ 60 لوگوں کو کھانا نہیں کھلاتے تو وہ آپ پہ گناہ ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد میں آپ کو بتاتی ہوں نیکسٹ جو ہے وہ ہے، ایک تو میں نے بتا دیا آپ کو کہ آخر والا کی جھوٹی قسم کھانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ نیکسٹ ایک ہے، یہ چھلیاں چھلیاں مون رہے ہیں، ایک بندہ تو یہ دانے مکس کر کے دیتے ہیں اس کی، دیکھیں نا، اللہ پاک نے کہا ہے کہ محنتی جو ہوتا ہے وہ اللہ کا دوست ہے، حدیث پاک میں بھی ہے الکاسب حبیب اللہ۔ تو یہ دیکھیں جو لوگ محنت کرتے ہیں، دن بھر کے تھکے ہوتے ہیں، تو جب وہ نماز کی طرف آتے ہیں، وضو کرتے ہیں نا، تو میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا بہت محنت کرتے ہیں لیکن اس کے بعد وہ نماز ضرور ادا کرتے ہیں۔ تو انہیں یہ ہوتا ہے کہ یہ جو رزق ہے نا، یہ اللہ کی جناب سے ہمیں مل رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے، چاہے چھوٹے سے چھوٹا آپ کا کام ہے، چھوٹے سے چھوٹا کاروبار ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ برکت بھی دیتا ہے، اور جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے کہ اس میں اضافہ بھی کر دیتا ہے۔ جیسے ہم صدقہ دیتے ہیں نا تو اللہ ہمارے لیے 70 گنا زیادہ رزق بڑھا دیتا ہے، اسی طرح جب ہم محنت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور ہمیں اس میں کامیابی دیتا ہے۔ تو اس کے بعد یہ ہے کہ جب بھی آپ رات کو سوئیں اور آپ کی آنکھ کھلے تو آپ نے کیا پڑھنا ہے، سب سے پہلے جو ہی آنکھ کھلتی ہے آپ پہلے کلمہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ کلمہ آپ کے ایمان کو تازہ کر دے گا، اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملیں گے کسی اچھی سی نئی ویڈیو نئی ویلاگ کے ساتھ۔ ٹل دین اللہ حافظ، اسٹے بلیس، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ ہمیشہ یاد رکھیں اپنوں کو، خوشیوں میں غموں میں، اور ہمیشہ اچھی بات جو ہوتی ہے اس کو پک کریں اور بری بات کو چھوڑ دیں۔ تو ان 5 ٹپس پہ آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ ضرور آپ نمازی بن جائیں گے، اور نماز کی پابندی انشاءاللہ آپ کا زندگی کا حصہ بن جائے گی۔ اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ آلویز۔